अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, इस बयान को बहुत गौर से सुनिए। ये इज्तिमाइयत के ऊपर बयान है और फ़िक्रों पर बयान है। फ़िक्र के ऊपर कि हमारी फ़िक्रें कैसे हों, हम जो है निज़ामुद्दीन हम जाते हैं किस फ़िक्रों के साथ जाएँ, इस मसले पर बयान है, इस टॉपिक पर। और आपसे गुजारिश है कि मेरे प्रोफाइल को फॉलो ज़रूर करें। आप लोग फॉलो नहीं कर रहे, सिर्फ बयान सुन रहे हैं और छोड़ दे रहे। फॉलो भी कीजिए ताकि आप तक मैं बयान पहुंचाता रहूं। अब वीडियो को ज़ोरों से सुने। मेरे मुहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, अजीज़ों, सबसे पहले तो ये बात जाननी चाहिए कि हमारा ये साल के साल यहाँ जमा होना या आपकी जमातों का और सूबों का इज्तिमाई तौर पर निज़ामुद्दीन में आना और वहाँ जमा होना, ये सिर्फ और सिर्फ वहदत कलिमा और वहदत फ़िक्र के लिए है कि हम सब काम करने वालों की एक बात और तमाम काम करने वालों का एक रुख और हम सब एक फिक्र पर मुज्तमा हों। ये हमारे जमा होने का असल मकसद है। हमारा जमा होना वहदत कलिमा के लिए है। वहदत कलिमा कहते हैं कि हर काम करने वाले की एक बात और एक फिक्र और उसकी मेहनत का एक ही रुख हो। वजह उसकी यह है कि दुनिया में बहुत से रिवाजी तरीक़े और दुनिया में बहुत सी किस्म की मेहनतें हो रही हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिदायत का जो वादा फरमाया है वो अपने रास्ते के जोहद पर फरमाया है। अपने रास्ते के जोहद पर फरमाया है। इस जोहद के लफ्ज ने मेहनत के तरीक़े को और मेहनत के रुख को सहाबा किराम के तरीक़े मेहनत के साथ लाजिम कर दिया है कि अगर वो तरीक़ा मेहनत है जो तरीक़ा मेहनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा का था, तो अल्लाह की तरफ से हिदायत के मिलने का वादा यकीनी है, क्योंकि साफ फरमाया वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। इस आयत में सुबुल जमा लाए हैं कि अगर मेहनत का रुख वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा की मेहनत के मुशाबे है, तो हम इन पर खैर की सारी राहों को खोल देंगे। खैर की सारी राहें खोलेंगे उन पर जिनकी मेहनत हमारे एतबार से होगी। दूसरी तरफ फरमाया इन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ वला तत्तबिउ सुबुल, कि ये मेरा सीधा रास्ता है, इस रास्ते का इत्तिबा करो और इसके अलावा जितने रास्ते हैं उन रास्तों से बचो, उनका इत्तिबा न करना, वरना तुम रास्ते से भटक जाओगे। वो क्या रास्ता है जिससे हिदायत मिलेगी, और वो क्या रास्ता है और वो क्या रास्ते हैं जिन पर पड़ जाने से गुमराही और हिदायत के रास्ते से दूरी होती है। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, अजीजों, इसको खूब अच्छी तरह समझना चाहिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अदियान और तमाम रास्ते सब के सब बंद कर दिए। अब एक एक उम्मती की हिदायत के लिए वही तरीक़ा मेहनत है और वही तरीक़ा दीन है जो तरीक़ा दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा का है। इसलिए सबसे पहले अपनी मेहनत के रुख को बदलना होगा। सबसे पहले अपनी मेहनत के रुख को बदलना होगा। हर तरीक़ा मेहनत हिदायत का रास्ता नहीं है। हर तरीक़ा मेहनत हिदायत का रास्ता नहीं है, बल्कि हिदायत का रास्ता वो तरीक़ा मेहनत है जो तरीक़ा मेहनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा का था। पिछले अंबिया अलैहिमुस्सलाम तशरीफ लाए, किसी नबी ने एक कौम को, किसी नबी ने एक इलाके को, किसी नबी ने एक बस्ती, एक करिए को अपनी मेहनत का मैदान बनाया। जो हिदायत पर आए वो हिदायत पर आए, जो हिदायत पर ना आए वो हलाक हो गए। लेकिन हर समझते थे तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम की मेहनत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत का सबसे पहला फर्क तो ये है कि उन्होंने एक कौम को, एक इलाके को मेहनत का मैदान बनाया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि खातिमुल अंबिया हैं और रहमतुल लिल आलमीन हैं, आपकी मेहनत का दायरा इतना वसी है कि एक फर्द उम्मत
دنیا کے کسی کونے میں رہنے والا وہ آپ کے میدان محنت سے باہر نہیں ہے۔ یہ ہے سید الانبیاء والی محنت کہ ساری امت، ساری انسانیت اور سارے عالم کو سامنے رکھ کر محنت کی جائے۔ اس لیے میرے دوستو عزیزو، سب سے پہلے ہمیں اپنی نیتوں میں وسعت پیدا کرنی ہوگی، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو محنت لے کر آئے ہیں وہ محنت بے اعتبار امت کے ہے، وہ محنت بے اعتبار قوم کے، بے اعتبار زبان کے، بے اعتبار علاقے کے، بے اعتبار ملک کے، بے اعتبار بستی کے نہیں ہے۔ آپ کی محنت بے اعتبار امت کے ہے۔ اس لیے سب سے پہلے اپنی نیتوں میں وسعت پیدا کرو۔ فرماتے تھے تم سارے عالم کی نیت کر کے گشت اپنی گلی میں کر رہے ہوں گے اور تمہاری وسعت نیت کا اثر سارے عالم پر، تمہارے گشت کا اثر سارے عالم پر پڑ رہا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام ایک علاقے میں محنت کر رہے ہوتے تھے، لیکن عالم کی نیت کرنے کی وجہ سے ان کے عمل کا اثر عالم پر پڑتا تھا۔ وہاں سے بھی لوگ کھنچ کر آتے تھے جہاں جماعت نہیں پہنچتی تھی۔ بعض صحابہ تو ایسے ہیں کہ جن کے اسلام میں داخل ہونے کا سبب ان کے بت بنے ہیں کہ بتوں سے بھی حق کی آواز نکلنے لگی۔ بلکہ ایک چرواہے کے بارے میں تو یہاں تک ملتا ہے روایتوں میں، جو مدینے سے باہر بکریاں چرا رہا تھا، وہاں ایک بھیڑیے نے اس سے کہا کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں، مدینہ منورہ میں صحابہ کو انبیاء کے قصے سنا رہے ہیں، تم یہاں جنگل میں بکریاں چرا رہے ہو۔ یہ سن کر یہ چرواہا وہاں سے بڑھا مدینے کی طرف اور ساری بکریوں کو مدینے میں ایک جگہ محفوظ کیا اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہوئے اور اسلام قبول کیا۔ میں عرض کر رہا تھا کہ حضرت فرماتے تھے کہ تم سارے عالم کو سامنے رکھ کر کام کرو تو تمہاری محنت کے اثرات سارے عالم پر پڑیں گے۔ اس لیے میں نے عرض کیا کہ سید الانبیاء اور تمام انبیاء علیہ السلام کی محنتوں کا فرق یہ ہے کہ سارے عالم کو سامنے رکھ کر قدم اٹھایا جائے اور سارے عالم کو سامنے رکھ کر گشت کیا جائے۔ اس گشت کے اثرات سارے عالم پر پڑیں گے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہماری محنت میں ہماری نیتیں بے اعتبار سید الانبیاء کے ہوں اور ہماری نیتیں بے اعتبار صحابہ کے ہوں، تاکہ ہم سارے عالم کو سامنے رکھ کر محنت کریں۔ حضرت فرماتے تھے جتنی نیتیں وسعت ہوگی اتنی اللہ کی طرف سے نصرت ہوگی، کیونکہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے دوستو، جیسے آپ نے بیان سنا، حضرت جی نے بتایا ہمیں کہ ہم کام کریں گے نیت کو وسیع کر کے، یعنی کہ وسیع مطلب کام کر رہے ہیں اپنی گلیوں میں، اپنے گھر کے پاس، اپنے گھر کی تعلیم، اور نیت لے کے بیٹھیں گے سارے عالم کی، تو اللہ ہماری اس چھوٹی سی محنت کو سارے عالم میں پھیلائیں گے۔ اس کا تو جیتا جاگتا ثبوت ہے، خود مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہے کہ جنہوں نے صرف ایک چھوٹی سی مسجد، بنگلے والی مسجد جو آج مرکز ہے، نظام الدین مرکز ہے، وہاں سے لے کر بیٹھے، سارے عالم کی نیت لے کر بیٹھے، اور لوگوں سے یہ کہتے تھے کہ جاؤ تبلیغ جو ہے لوگوں کو سکھاتے تھے۔ ان کی فکریں جو ہے سارے عالم میں جماعتیں بھیجنے کی تھی اور لوگ ان پہ ہنستے تھے، لیکن ان کی فکریں عالم میں تھیں، تو اس لیے آج پورے کام عالم میں ہے، پورے دنیا میں ہے۔ فکروں کے اوپر اگر فکر نہ کرتے تو کام محدود ہو جاتا۔ جیسی فکریں ہوں گی ویسے اللہ کی مدد آئے گی، ویسے جو ہے ہمارے فکروں پر اللہ جو ہے ہمارے کام کو کھولیں گے بھی ہمارے اوپر۔ تو ہم سب اس طرح جو ہے سارے عالم کی نیت لے کر کام کریں اور استماعیت کے ساتھ کریں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں تاکہ آپ تک ویڈیو پہنچتی رہے۔ اب ویڈیو اینڈ۔